बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़ातमुल मुरसलीन रहमतुल लिल आलमीन जनाब सादिक़ व अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान दिल नशीन है कि जब जुमेरात का दिन आता है अल्लाह ताला फ़रिश्तों को भेजता है जिनके पास चांदी के कागज़ और सोने के कलम होते हैं। वो लिखते हैं कौन यौम जुमेरात और शब जुमा यानी जुमेरात और जुमा की दरमियानी शब मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ता है। सुबहान अल्लाह। प्यारी बहनों और भाइयों, आज हम गुस्ल जनाबत के बारे में बात करेंगे। आइए हम गुस्ल जनाबत के बारे में कुछ और जानते हैं कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स गुस्ल जनाबत में एक बाल की जगह बेधोए छोड़ देगा उसके साथ आग से ऐसा ऐसा किया जाएगा यानी उसको अज़ाब दिया जाएगा। अस्तग़फ़िरुल्लाह। हज़रत सैयदना अबान बिन अब्दुल्ला अलैहि रहमतुल वाली फरमाते हैं कि हमारा एक पड़ोसी मर गया तो हम कफन और दफन में शरीक हुए। जब कब्र खोदी गई तो उसमें बिल्ली की मिसल एक जानवर था। हमने उसको मारा मगर वो ना हटा। चुनाचे दूसरी कब्र खोदी गई तो उसमें भी वही बिल्ला मौजूद था। उसके साथ भी वही किया गया जो पहले के साथ किया गया था, लेकिन वो भी अपनी जगह से ना हिला। इसके बाद तीसरी कब्र खोदी गई तो उसमें भी यही मामला हुआ। आखिरकार लोगों ने मशवरा दिया कि अब इसको इसी कब्र में दफन कर दो। जब उसको दफन कर दिया गया तो कब्र में से एक खौफनाक आवाज़ सुनाई देगी। तो हम उस शख्स की बेवा के पास गए और उससे मरने वाले के बारे में दरियाफ्त किया कि उसका क्या ऐसा अमल था। बेवा ने बताया कि वो गुस्ल जनाबत यानी फ़र्ज़ गुस्ल नहीं किया करता था। अस्तग़फ़िरुल्लाह। प्यारी बहनों और भाइयों, देखा आपने कि वो बदनसीब गुस्ल जनाबत करता ही नहीं था। गुस्ल जनाबत में देर कर देना गुनाह नहीं बल्कि इतनी ताहीर हराम है कि नमाज का वक्त निकल जाए। चुनाचे बहार शरीयत में है कि जिस पर गुस्ल वाजिब है अगर वो इतनी देर याद कर चुका कि नमाज का आखिर वक्त आ गया तो अब फ़ौरन नहाना फ़र्ज़ है। अगर ताहीर करेगी या करेगा तो गुनाहगार होगी। हज़रत सैयदना अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदतना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा कि क्या नबी रहमत शफ़ी उम्मत शहंशाह नबूवत ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाबत की हालत में सोते थे? तो उन्होंने फरमाया हाँ, और वो वुज़ू फरमा लिया करते थे। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने बयान किया कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूल अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से तज़किरा किया कि रात में कभी जनाबत हो जाती है तो क्या किया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वज़ू करके अज़ू ख़ास को धोकर सो जाया करो। शारे बुखारी हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद शरीफुल हक़ रहमतुल्लाहि ताला अलकवी फरमाते हैं कि जुम्बी होने यानी गुस्ल फ़र्ज़ होने के बाद अगर सोना चाहे तो मुस्तहब है कि वज़ू करे। फ़ौरन गुस्ल करना वाजिब नहीं, अलबत्ता इतनी ताहीर ना करे कि नमाज का वक्त निकल जाए। यानी इस हदीस का महमल यही है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अबू दाऊद नसाई वगैरह में मरवी है कि फ़रमाया कि उस घर में फ़रिश्ते नहीं जाते जिसमें तस्वीर कुत्ता या जुम्बी यानी बेगुस्ला हो। इस हदीस से मुराद भी यही है कि इतनी देर तक गुस्ल ना करे कि नमाज का वक्त निकल जाए और वो जुम्बी यानी बेगुस्ला रहने का आदी हो। और यही मतलब बुज़ुर्गों के इरशाद का भी है कि हालत जनाबत में खाने पीने से रिज़्क में तंगी भी होती है। तो प्यारी बहनों और भाइयों, आइए हम गुस्ल का तरीका सीखते हैं कि गुस्ल कैसे करना चाहिए। बग़ैर ज़बान हिलाए दिल में इस तरह नियत कीजिए कि मैं पाकी हासिल करने के लिए गुस्ल करती हूँ या करता हूँ। पहले दोनों हाथ पहुँचों तक 3-3 बार धोइए, फिर इस्तंजे की जगह धोइए ख्वाह निजासत हो या ना हो। फिर जिस्म पर अगर कहीं निजासत हो तो उसको दूर कीजिए। फिर नमाज का सा वज़ू कीजिए। अगर पाँव रखने की जगह पर पानी जमा है तो पाँव ना धोइए। और अगर सख्त ज़मीन है जैसा कि आजकल अमूमन गुस्ल खानों की होती है या चौकी वगैरह पर गुस्ल कर रही हैं तो पाँव भी धो लीजिए। फिर बदन पर तेल की तरह पानी चुपड़ लीजिए, खुसूसन सर्दियों में। फिर 3 बार सीधे कंधे पर पानी बहाइए, फिर 3 बार उल्टे कंधे पर, फिर सर पर और तमाम बदन पर 3-3 बार। फिर गुस्ल की जगह से अलग हो जाइए। अगर वज़ू करने में पाँव नहीं धोए थे तो अब पाँव धो लीजिए।
اگر ستر کھلا ہو تو قبلہ کو منہ کرنا نہ چاہیے اور تہبند وغیرہ باندھے ہوئے ہوں تو حرج نہیں۔ تمام بدن پر ہاتھ پھیر کر مل کر نہائیے، ایسی جگہ نہائیے کہ کسی کی نظر نہ پڑے۔ دوران غسل کسی قسم کی بھی گفتگو مت کیجیے، کوئی دعا بھی نہ پڑھیے۔ نہانے کے بعد تولیہ وغیرہ سے بدن پہنچنے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ نہانے کے فوراً بعد کپڑے پہن لیجیے۔ اگر مکروہ وقت نہ ہو تو 2 رکعت نفل ادا کرنا مستحب ہے۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، غسل کے 3 فرائض ہیں۔ نمبر 1 کلی کرنا، نمبر 2 ناک میں پانی چڑھانا، نمبر 3 تمام ظاہری بدن پر پانی بہانا۔ منہ میں تھوڑا سا پانی لے کر پچ کر کے ڈال دینے کا نام کلی نہیں ہے، بلکہ منہ کے ہر پرزے، ہر گوشے، ہونٹ سے الگ کی جڑ تک ہر جگہ پانی بہہ جائے۔ اسی طرح داڑھوں کے پیچھے، گالوں کی تہہ میں، دانتوں کی کھڑکیوں اور جڑوں اور زبان کی ہر کروٹ پر بلکہ حلق کے کنارے تک پانی بہے۔ روزہ نہ ہو تو گرگرہ بھی کر لیجئے کیونکہ یہ سنت ہے۔ جلدی جلدی ناک کی نوک پر پانی لگانے سے بھی کام نہیں چلے گا، بلکہ جہاں تک نرم جگہ ہے یعنی سخت ہڈی کے شروع تک دھلنا لازمی ہے، اور یوں ہو سکے کہ پانی کو سونگھ کر اوپر کھینچیے۔ سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے تلوؤں تک جسم کے ہر پرزے اور ہر رونگٹے پر پانی بہہ جانا ضروری ہے۔ جسم کی بعض جگہیں ایسی ہیں کہ اگر احتیاط نہ کی جائے تو وہ سوکھی رہ جائیں گی اور غسل نہ ہوگا۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، اگر ہماری بہنوں کے بال، اگر آپ نے جیسے بالوں پہ چٹیاں کی ہوئی ہے، بہت سخت چٹیاں اس طرح کی ہوئی ہے کہ وہ کھلنی مشکل ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ اپنے بالوں کی جو جڑیں ہیں ان کو تار کر لیجیے۔ لیکن اگر وہ اتنی زیادہ سخت گندی ہوئی ہے کہ آپ جب تک آپ کھولیں گی نہیں تب تک آپ کے بالوں کی جڑوں پہ پانی نہیں جائے گا، تو بہتر یہ ہے کہ ان کو کھول لیں۔ اگر آپ کے کانوں میں، بالی یا ناک میں نت کا سوراخ ہے اور وہ بند نہ ہوا تو اس پہ پانی بہانا فرض ہے۔ وضو میں صرف ناک کے نت کے چھید میں اور غسل میں اگر کان اور ناک دونوں میں چھید ہیں تو دونوں میں پانی بہائیے۔ کوشش کیجئے کانوں کے پیچھے جو بال ہوتے ہیں ان کو بھی ہٹا کے دھوئیے۔ ٹھوڑی اور گلے کا جوڑ کے منہ اٹھائے بغیر نہ دھلے گا۔ ہاتھوں کو اچھی طرح اٹھا کر بغلیں دھوئیے، بازو کا ہر پہلو دھوئیے، پیٹھ کا ہر ذرہ دھوئیے۔ ناف میں بھی پانی ڈالیے، اگر پانی بہنے میں شک ہو تو ناف میں انگلی ڈال کر دھوئیے۔ جسم کا ہر حصہ اچھے سے دھو لیجئے۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ جب ہم غسل کریں تو ہمارا جسم کا کوئی ایک حصہ ایسا نہ رہے جو بے دھلا رہے، کیونکہ جب تک ہم اچھے سے دھوئیں گے تو اس طرح ہمارا پورا جسم بھی دھل جائے گا اور ہم غسل جنابت جو ہم پہ فرض ہوا ہے اس سے ہم پاک صاف بھی ہو جائیں گے۔ ورنہ اگر ہم پراپر طریقے سے وضو نہیں کریں گے، صحیح طریقے سے وضو نہیں کریں گے تو ہمارا وضو اور غسل نہیں ہوگا۔ پیاری بہنوں، اگر آپ کے ناخنوں پر نیل پالش بھی لگی ہوئی ہے تو اس کا بھی چھڑانا فرض ہے، ورنہ نہ آپ کا غسل ہوگا اور نہ وضو ہوگا۔ البتہ مہندی جو ہم ناخنوں پہ لگاتی ہیں اس سے کوئی حرج نہیں ہے۔ تو آج ہم نے غسل جنابت کا طریقہ سیکھا اور غسل صحیح طریقے سے کرنے کا طریقہ سیکھا۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ نے اچھے طریقے سے غسل کرنے کا طریقہ بھی سیکھ لیا ہوگا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ضرور لائک اور شیئر کیجئے اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے۔ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔